अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू माय चैनल। आज फिर एक नई वीडियो के साथ हाजिर हूँ। समरा उस घर के अंदर दाखिल हुई। वो घर बहुत शानदार था। हर चीज़ कीमती थी। खूबसूरत फर्नोस, आला किस्म का फर्नीचर। उसे घर अच्छा लगा था। वो किसी की तलाश में इर्द गिर्द नज़र दौड़ा रही थी। एक मुलाजिम आया और अपने साथ आने का कहा। वो भी उसकी पैरवी करती हुई चल दी। वो उसे एक कमरे में ले गया। कमरे में दाखिल होते ही उसे 23-24 साल नौजवान सोफे पर बैठा नजर आया। वो बेडरूम था। वहाँ वो तन्हा बैठा था। समरा को कुछ गलत होने का एहसास हुआ। वो फिर भी मजबूत बनी खड़ी रही। आए बैठे समरा। वो मेज़बानी दिखाता उसे बैठने का कहने लगा। नहीं, मुझे जाना है, आप मुझे सबूत दे दें। समरा का हलक खुश्क था। चेहरे पर पसीने की नन्ही बूंदें चमक रही थी। समरा की हालत देखकर वो शख्स खुलकर मुस्कुराया था। दी ग्रेट दानिश अहमद मलिक की बीवी इतनी बेवकूफ़ होगी, सोचा न था। वो उसके मुकाबले आ खड़ा हुआ था। क्या मतलब तुम्हारा? समरा 2 कदम पीछे हुई। हालत ने उसकी कलाई थामी। ना जाने मन, अब तो दूर रहने का सवाल पैदा नहीं होता। आज रात मुझे खुश करो, कल तुम्हारा शोहर आज़ाद। हालत सफाकी से गोया हुआ। समरा ने एक झटके से अपनी कलाई छुड़वाई और उसके मुंह पर थप्पड़ रसीद किया। घटिया इंसान, तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई मुझसे ये सब कहने की? दानश जान से मार देगा तुम्हें। साली कुतिया मुझ पर हाथ उठाती है। हालत हालत पर बताता हूँ तुझे मैं अभी। हालत उसके बाल मुट्ठी में लेकर उसे बेड की तरफ धकेला था। उसने अपनी पैंट से बेल्ट निकाल कर समरा पर वार किया था। उसकी चीखें पूरे फार्म हाउस की दरो दीवार से टकरा रही थी। सीधा कमरे के दरवाजे के बाहर खड़ा था। सारी गुफ्तगू से लुत्फानंदोज हो रहा था। प्लीज़ मुझे माफ़ कर दो, मुझे जाने दो। मैं प्रेग्नेंट हूँ। मुझ पर नहीं तो मेरे बच्चे पर तरस खाओ। हाँ, वो उम्मीद से थी। जिस दिन दानिश जेल गया उसी दिन उसे मालूम हुआ था। उसको अपनी तबीयत कुछ नासाज लगी तो वो करीब की क्लिनिक चली गई। वहाँ डॉक्टर ने उसे ये खुशखबरी सुनाई। वो ये खुशखबरी सबसे पहले दानिश को सुनाना चाहती थी, इसलिए सबको अब तक लाइलम रखा था। अरे वाह, दानिश का डबल नुकसान करने में तो और भी मज़ा आएगा। हालत इस वक्त कोई शैतान ही मालूम हो रहा था। वो हर लिहाज बालाए ताक रख कर उस पर चिपटा था। छोटे साहब, छोड़ दो इस बेकसूर को, ये हामला है, बख्श दो इसको। शीदा फौरन अंदर आया था। शैतान बने हालत को रोकने की कोशिश की थी। अबे चल निकल यहाँ से, आज इसके और मेरे दरमियान कोई नहीं आ सकता। वो शीदे को बाहर धकेलने लगा था। छोटे साहब, इतने ही गुनाह करो जितनी जहन्नम की आग बर्दाश्त कर सको। डरो उस खुदा से। मैं अंधा हो गया था हवस में, लेकिन मेरी आंखें खुल गई हैं। छोड़ दो इसको, इसके वजूद में नन्ही जान पल रही है। शीदे के इल्तिजाओं का उस शैतान पर कोई असर न हुआ। वो उसको कमरे से बाहर निकाल कर दरवाज़ा बंद कर चुका था। ये क्या हो रहा है मुझे? मेरा दिल इतना क्यों घबरा रहा है? मेरी समरा ठीक तो है, क्या करूं मैं? ऐ ऊपर वाले, मेरी जाने अजीज महबूब बीवी की हिफाजत करना, उसे कुछ ना हो बस। दानिश का दिल जैसे किसी ने मुट्ठी में ले लिया था। पसीने से शराबोर वो अपनी हालत खुद समझने से कासर था। तुम क्यों कर रहे हो ये सब? क्या बिगाड़ा है मेरे दानिश ने तुम्हारा? समरा खालिद को अपनी तरफ बढ़ता देख चीखी थी। चलो तुम भी क्या याद करोगी, बता देता हूँ। ये कॉलेज के दिनों की बात है। मेरी मुलाकात उससे कॉलेज में हुई थी। हम दोनों एफएसी कर रहे थे। मैंने उससे ज़बरदस्ती दोस्ती की क्योंकि वो अमीर था, मेरे धंधे में बहुत काम आ सकता था। वो मुझसे ज़्यादा बात नहीं करता था, खामोश खामोश रहता था। लेकिन एक दिन वो गुस्से में मेरे पास आया। उसका एक रुखसार भी सुर्ख था। मैंने बहुत पूछा क्या हुआ, लेकिन कुछ नहीं बोला, बस अपना सर पकड़कर बैठा रहा। मैंने उसे एक सिगरेट दी, जो कोई आम सिगरेट नहीं थी, उसमें ड्रग्स थी। वो भी किसी तरह अपना गुस्सा कम करना चाहता था, इसलिए मुझसे सिगरेट लेकर कश पर कश लगाने लगा। उसको वो अजीब लगी, फिर भी पीता रहा। जब वो ठंडा हुआ तो उसने मुझसे पूछा क्या है ये, आम सिगरेट तो नहीं? उसका सर चकरा रहा था। ये ऐसा नशा है जो भी इसको पीता है वो अपना दुख दर्द सब भूल जाता है। क्या मतलब? मैं समझा नहीं। अरे ये देख, इस सिगरेट में ये था। हालन ने जेब से एक सफ़ेद पुड़िया निकाली। ये क्या है? ड्रग्स? व्हाट ड्रग्स? दानिश अपनी जगह से उठ खड़ा हुआ। अरे हाँ यार, तू यहाँ बैठ। देख, मुझे ना एक पार्टनर की ज़रूरत है। मैं अपने इस ड्रग्स के धंधे को बढ़ाना चाहता हूँ। तू मेरा पार्टनर बन जा।
ہم خوب پیسہ کمائیں گے اور عیش کریں گے۔ خالد نے دوبارہ دانش کو اپنے پاس بٹھا کر سمجھانا چاہا۔ میں اس حرام کام میں تیرا کبھی ساتھ نہیں دوں گا، تیرے لیے بھی یہی بہتر ہے۔ یہ کام چھوڑ دے۔ اور تجھے پیسوں کی اتنی ہوس کیوں ہے؟ تیرا باپ تو خود پولیٹیشین ہے، بے شمار دولت ہے تیرے پاس، پھر بھی تو غلط راہ پر چل نکلا۔ ہاں میرے باپ کے پاس دولت ہے، مگر مجھے اپنی ہر خواہش پوری کرنے کے لیے ان کے آگے ہاتھ پھیلانے پڑتے ہیں۔ پیسے کہاں خرچ کیے، کس پر خرچ کیے، ہر چیز کا حساب دینا پڑتا ہے۔ مجھ سے نہیں ہوتا یہ سب، اس لیے میں نے اپنا کام شروع کیا۔ تو بھی آجا میرے ساتھ، خوب عیش کریں گے۔ خالد نے ایک اور کوشش کی دانش کو اپنے ساتھ ملانے کی۔ نہیں، کبھی نہیں، تمہارے اس گھٹیا کام میں تمہارا ساتھ میں کبھی نہیں دوں گا۔ دانش اپنا فیصلہ سناتا وہاں سے نکل گیا۔ اس دن کے بعد بھی دانش نے خالد کو سمجھانے کی بہت کوشش کی، لیکن اس نے وہ کام نہ چھوڑا۔ ایک دن دانش کالج کی لائبریری میں بیٹھا نوٹس بنا رہا تھا۔ اسے کافی دیر ہو گئی، وہ بھی لائبریری سے نکلا ہی تھا۔ اسے کچھ آوازیں سنائی دیں، وہ متجسس ہوا۔ آواز کی سمت میں چلتے ہوئے اس کو ایک کلاس نظر آئی۔ آوازیں اب صاف سنائی دے رہی تھیں۔ کوئی لڑکی کسی سے منتیں کر رہی تھی، کچھ مانگ رہی تھی، لیکن وہ لڑکا مسلسل انکار کر رہا تھا۔ دانش تھوڑا آگے بڑھا، ہلکا دروازہ کھول کے اندر دیکھا۔ حیرت کی زیادتی سے اس کی آنکھیں پھٹنے کو تھیں۔ وہاں کا منظر کچھ یوں تھا، نوجوان لڑکے لڑکیاں، وہ زہر یعنی ڈرگز سگریٹ میں بھر بھر کے ناک کے ذریعے اپنے اندر انڈھیل رہے تھے۔ وہ نشے میں دو آڑے ترچھے پڑے تھے۔ انہی کے درمیان خالد بیٹھا تھا۔ ایک نوجوان لڑکی اس کے سامنے بیٹھی تھی۔ اس کی عمر تقریباً 19 سال ہوگی۔ وہ کبھی اپنے بال نوچتی تو کبھی گردن مسلتی، کبھی اپنے ہاتھ پر خارش کرتی۔ پلیز دے دو، میں تمہیں پیسے کل دے دوں گی، ابھی نہیں ہے میرے پاس، میرے گھر والوں نے مجھے خرچہ دینا بند کر دیا ہے۔ وہ سمجھتے ہیں ایسا کر کے میری نشے کی لت چھڑوا دیں گے، لیکن وہ غلط ہیں۔ اس کے استعمال سے مجھے سکون ملتا ہے اور وہ میرا سکون غارت نہیں کر سکتے۔ پلیز تھوڑا سا دے دو، دیکھو تم پہلے بھی ادھار لے چکی ہو، وہ پیسے بھی تم نے مجھے ابھی تک نہیں دیے، اب میں تمہیں اور نہیں دے سکتا۔ خالد نے صفاقی سے کہا، میں کہاں سے لاؤں پیسے، پلیز دے دو تھوڑا سا۔ لڑکی نے التجا کی، مجھے نہیں پتا، جاؤ بھیک مانگو، جو بھی کرو پیسے لاؤ، مفت میں تو تمہیں کچھ نہیں ملنے والا۔ خالد کے جواب پر وہ لڑکی منہ لٹکائے اٹھ کھڑی ہوئی۔ دانش اس لڑکی کو آتا دیکھ جلدی سے وہاں سے نکل گیا۔ اس نے اپنے ذہن دماغ کا استعمال کرتے ہوئے وہاں کی ویڈیو بنا لی تھی تاکہ خالد کو اس ویڈیو کے ذریعے بلیک میل کر سکے، اسے یہ کام چھوڑنے پر آمادہ کر سکے، لیکن یہ شاید ناممکن تھا۔ وہ اس گھٹیا فعل میں بہت آگے نکل گیا تھا۔ دانش وہاں سے نکل کر پارکنگ میں آ کھڑا ہوا، خالد کو کال کر کے وہاں آنے کو کہا۔ خالد بھی اپنے مفاد کی خاطر دانش سے ملنے آ گیا۔ ہاں دانش بول، کیوں بلایا مجھے؟ خالد نے آتے ہی استفسار کیا۔ یار خالد دیکھ، یہ زہر فروخت کرنا چھوڑ دے، نوجوان لڑکے لڑکیوں کی زندگیاں برباد کر رہا ہے۔ تجھے پیسے کمانے ہیں، ہم کوئی اور راستہ نکالتے ہیں، دونوں مل کر کوئی اچھا کاروبار شروع کریں گے، بس تو یہ سب چھوڑ دے میرے بھائی۔ دانش نے تحمل سے خالد کو سمجھانے کی کوشش کی۔ کیا یار دانش، میرا وقت برباد کیا تو نے، مجھے تو لگا تو میرا ساتھ دے گا، تو درس دینے لگا مجھے، نہیں سننی تیری کوئی بات۔ وہ خفا ہوتا جانے کو پلٹا تھا۔ دانش نے اس کا بازو پکڑ کر کھینچا اور اس کو وہ ویڈیو دکھانے لگا۔ یہ ویڈیو ڈیلیٹ کر دانش۔ خالد گھبرایا۔ پہلے تو وعدہ کر، یہ زہر اب فروخت نہیں کرے گا۔ ہاں ہاں ہاں، تو کیا سمجھا میں ڈر گیا؟ میں خالد رضوی ہوں، کوئی میرا بال بھی بھینکا نہیں کر سکتا۔ کیا تو جانتا نہیں میں کس کا بیٹا ہوں؟ خالد رضوی کا۔ میرے ڈیڈ سیاست میں ہیں، جو کر سکتا ہے کر لے، تو میرا کچھ نہیں بگاڑ سکتا۔ خالد مغرورانہ انداز میں بولا۔ تو اندھا ہو چکا ہے خالد، تیری آنکھوں پر پیسوں کی پٹی بندھ گئی، تجھے کہاں حلال حرام سمجھ آئے گا؟ دانش نے افسوس کیا۔ ہاں ٹھیک ہے یار، چلتا ہوں، تیرا لیکچر سننے کا موڈ نہیں میرا۔ خالد اپنی سنا کر چل دیا۔ دانش نفی میں سر ہلاتا اپنی بائک پر سوار ہو کر نکل گیا۔ ناول ابھی جاری ہے، چینل کو سبسکرائب کر لیں، شکریہ۔